अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ और अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाएं, आमीन। सूरह यूसुफ आया नंबर 44 शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो पिछली आयतों में हम पढ़ रहे थे कि बादशाह ने एक ख्वाब देखा जिसमें वो देखता है कि 7 मोटी गाय, सिमानिन मोटी, मोटी 7 मोटी ताजी गायें इन्हें खा रही हैं 7 दुबली गायें, और 7 सब्ज खोशे, सब्ज यानी कि हरे भरे अ, जो ब्रांचेस कह सकते हैं आप, वो उखरा याबिसात, और 7 और दूसरे जो हैं खुश्क थे। तो इनकी ताबीर पूछते हैं, तो ये क्या कह देते हैं कि कालू अदगात अहलामिन, ये परेशान ख्वाब है, वमा नहनु बितावीली, और नहीं हम जानते इस अहलाम यानी कि ऐसे ख्वाबों की जानने वाले हम नहीं, या ताबीर हम नहीं जानते। वक़ाल अल्लज़ी, और कहा उसने जो निजात पाई, मिनहुमा उन दोनों में से, नजा मिनहुमा उन दोनों में से निजात जिसको मिली थी, वद्दकरा उसे याद आया बाद एक उम्मत के, अना उनब्बिउकुम कि मैं बेशक तुम्हें बताता हूँ, बितावील ही इसकी तावील, फअरसिलून पस भेजो मुझे। अरसला से भेजने के लिए, यानी कि वो जो दो कैदी थे उनमें से जिसको जिंदगी मिली थी, वो जो है कह रहा है कि मुझे भेजो कि मैं ताबीर जो है पूछ कर आता हूँ। एक मिनट में बस एक मैसेज कर देती हूँ। जी, तो यूसुफ वद्दा करा, ये वज करा, जकरा से ही वद्दा करा है। जहां पर बोलना, ये वर्ड के साथ जब बोलना मुश्किल होता है तो थोड़ा जैसे चेंज हो जाता है। जैसे एक जगह पर मक्का के बजाय बक्का आता है, बक्का था, तो ऐसे यहाँ पर वज्जा करा के बजाय वद्दा करा, उसे याद आया। ठीक है, और उनब्बी हुकुम, मैं बताऊं तुम्हें उसकी तावील, बस भेजो मुझे। तो उसके बाद वो भेजा जाता है। अब यहाँ पे यूसुफ अय्युह सिद्दीक, अय यूसुफ अय्युह सिद्दीक, ये उनकी क्वालिटी बयान कर रहा है कि अय बड़े सच्चे। अफ्तीना, जैसे ऊपर हमने फतवे से वर्ड, इसी से अफ्तीना, तुम बताओ हमें। फी, आप ख्वाब बयान कर रहा है। सब ई बकरात इन सिमानिन, 7 मोटी ताजी गायें, या कुलोहन्ना उन्हें खा रही हैं 7, इजाफुन दुबली पतली गायें, व सब ई सुम्बुलातिन खुद्रियों, 7 सब्ज खोशे हैं, और उसके बाद जो है दूसरे भी आबिसात खुश्क हैं, खुश्क यानी सूखे। लअल्ली, ताकि मैं, यहाँ पर या किसके लिए, मैं के लिए, ताकि मैं अर्ज्यू, मैं लौटूं, राजिउन से अर्ज्यू, मैं लौटूं, इलन्नासी लोगों की तरफ। कौन लोग हैं यहाँ पर, बादशाह के तरफ। लअल्लहुम, ताकि वो यालमुन जान ले, यानी कि वो ख्वाब का आप मतलब बता देंगे तो मैं जाकर उन्हें बयान कर दूंगा। कौला, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम यहाँ पर उस ख्वाब की ताबीर बयान करते हैं। तजरऊना, तुम खेती बाड़ी करोगे, जिरात से, उर्दू में भी वर्ड यूज होता है ना, जिरात करना, खेती बाड़ी करोगे, यानी कि अगर फसल उगाओगे। सब सिनीना, 7 सिनीन साल, दाबन लगातार, कंटिन्यूअसली 7 साल तुम जो है, यानी कि अब जो ख्वाब देखे उसके बाद से 7 साल तक आप लोग जो है जिरात करते रहोगे। फमा हसद तुम, बस जो तुम काटो, हसद तुम काटना, वो जो
फसलें काटती हैं उसको। फज़रूहु, बस उसे छोड़ दो, फी सुम्बुलिही, उसके खोशे में, इल्ला कलीलन, मगर थोड़ा, मिम्मा ताकुलून, जो कुछ तुम खा सको। यानी कि कहा क्या जा रहा है कि तुम ज़राअत, यानी कि जो भी फसलें तुम उगाओगे उसमें से उतना ही यूज करो या उतना ही लो जितना तुम्हें जरूरत है, ताकुलून, तुम खाओ, और बाकी का तुम्हें क्या करना है, स्टोर करना है उसी ऐसे वो शाखों के साथ। अब जैसे आप चावल की आप देखें, चावल रागी जितने भी पैडी है वो क्या होते हैं, छोटे से स्टेम के साथ ही वो रहते हैं ना, अ, जिसे बालियां या सुम्बुलात कहा जा रहा है यहाँ पे, तो उसके साथ ही उसे रखो। तो सुम्मा याति मिन बादी जालिका, फिर उसके बाद आएंगे 7 शिदादुन, 7 साल, यानी कि उसके बाद जो 7 साल आने वाले हैं वो कैसे होंगे, या कुल न मा कद्दम तुम, या कुल ना वो खा जाएंगे, मा कद्दम तुम, जो तुमने रखा, लहुन्ना उसमें से, इल्ला खलीलम, मगर वो जो, मिम्मा तुहसिनून, तुम बचाओगे। यानी कि 7 साल यूं समझे कि बहुत प्रॉस्पेरिटी के गुजर रहे हैं, उसके बाद 7 साल जो है कहत के गुजरेंगे, यानी कि उन 7 सालों में तुम जो कुछ तुमने यानी खेती बाड़ी की है उसमें से तुम खा लोगे, लेकिन थोड़ा सा जो तुम रोज कोशिश करके बचा रहे हो उन 7 सालों में, वही थोड़ा रह जाएगा। खलीलम मिम्मा तुहसिनून, तुम जो बचाओगे। सुम्मा याति मिन बादी जालिका, फिर आएगा उसके बाद में आमुन, आम, 1 साल। ये तनवीन जब आती है तो अंडरस्टूड होता है कि 1 साल ऐसा आएगा, फी ही, जिसमें युगास नासु, युगास, बारिश के लिए गैस इस्तेमाल वर्ड होता है, युगास नासु, तो बारिश बरसी जाएगी लोगों पर, वफी ही, और उसमें यासिरून, वो निचोड़ रहे होंगे। यानी कि बारिश जब अच्छी हो जाएगी तो क्या होगा, उसमें जो भी फ्रूट्स आएंगे, यानी कि जब पानी ज्यादा होता है तो उसमें जो फसलें आती हैं उसकी बात ही कुछ और होती है। जैसे फल हैं तो बहुत ज्यादा रसीले होते हैं, तो इस तरह से यहाँ पर कहा जा रहा है कि उसके बाद जो बारिश आएगी तो उसमें जो फसलें होंगी या फल होंगे वो बहुत ही ज्यादा रसीले भी हो सकते हैं, उसका मतलब ये भी है। वक़ाल अल मलिकु तूनी, और खुशहाली में इंसान ज्यादा, जैसे कि आज के वक्त में भी आप देखिए, आपका दस्तरखान या आपकी पार्टी है तो जूसेस का होना मस्ट होता है, तो बिल्कुल उस अंदाज में कहा जाए कि खाओ पियोगे फिर तुम जो है फ्रूट जूसेस भी पियोगे। वक़ाल मलिक तूनी, और कहा मलिक बादशाह, ईतूनी, लाओ उसे, बिही, उसको, ईतूनी, मेरे पास, नी यहाँ पर, बिही, उसको, फलम्मा, बस जब, जाअहु, गया उसके पास। अब यहाँ पर ताबीर हो गई, ताबीर आके उसने बादशाह को बता दिया, तो बादशाह ने कहा कि कौन है वो, लेकर आओ उसको मेरे पास। फिर जब वो गया, और रसूल, रसूल किसे कहते हैं, भेजे जाने वाले को, तो उसको भेजा, यानी कि एक पर्सन को भेजा किसके पास, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास। तो कौला, अब यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, देखिए यहाँ पर कहीं पे भी नाम नहीं आ रहा है, बस आपको वो जो ग्रामर है ना उसी से आपको अंडरस्टूड करना पड़ेगा कि क्या हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर कौल अल मलिकु आया, मलिक बादशाह ने कहा, हो गया, ठीक है। जाहुर रसूल, गया उसके पास एक रसूल, एक खासिद, तो किसके पास गया, यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास। काला, इर्जी इला रब्बिका, तो ये यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, इर्जी, जाओ, इला रब्बिका, अपने रब के पास। तो देखिए यहाँ से भी आपको पता चलता है कि रब का वर्ड क्या है, जो आपका बॉस है, ओनर है, लीडर है, उसे जो है रब का वर्ड इस्तेमाल होता है अरबी में। फस अल हो, बस सवाल करो उससे, यानी कि तुम जाओ अपने जो भी बादशाह है उसके पास जाकर उससे सवाल करो या पूछो, माँ बाल निस्वतिल लाती, क्या हाल हुआ, बाल यहाँ पर क्या हाल है, निस्वा, निसा से, निस्वती, औरतें प्लूरल है, वो जो कत्ताना आइदिया हुन्ना, उन्होंने काटे, आइदिया हुन्ना, अपने हाथ। तो ये ना नो, जो यहाँ पर ना और फिर यहाँ नून मुशद्दद, यानी हुन्ना, हुम की बजाय हुन्ना किसके लिए यूज होता है, फेमिनिन जेंडर के लिए। इन्ना, यानी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम आने से मना कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पहले जाओ उन औरतों के बारे में पूछ कर आओ जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। इन्ना रब्बी बिकैदी हिन्ना, बेशक मेरा रब, बिकैदी हिन्ना, उनके कैद से, यानी उनके फरेब से या उनके साजिश से,
अलीमुन खूब जानने वाला है। यानी कि क्या कहते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने रब पर पूरा भरोसा है कि इनकी जो बेगुनाही है वो जरूर क्या हो जाएगी, साबित हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह ताला जो है उनके बारे में खूब जानने वाला है। क़ाला मा खतबुकुन्ना, तो अब फिर दूसरी सीन यहाँ पर शुरू हो रही है कि जाकर गोया कि इसने बादशाह को कहा, तो बादशाह ने उन औरतों को बुलाया दरबार में। अब वो पूछ रहा है, हालांकि वर्ड यहाँ पे काला आ रहा है मगर आगे जो आ रहा है मा खतबुकुन्ना, तो सवाल है। तो उसे पूछा जा रहा है मा खतबुकुन्ना, डायरेक्ट है, कुन्ना सामने वाले को पूछा जाता है ना, कुम की बजाय कुन्ना, क्या हाल था तुम्हारा, इस रावत तुन्ना, जब तुन्ना ये तुम की बजाय तुन्ना है, यानी कि तुम सब ने रावदत फिसलाया यूसुफ यूसुफ को अन नफ्सी उसके नफ्स से, यानी कि जब तुम लोगों ने उसे उसके नफ्स से फिसलाने की कोशिश की तो क्या हुआ था, उस बारे में पूछा जा रहा है। कुल ना, कुल ना, यहाँ पर देखें नून अलिफ ना, अगर से होता नून के साथ अलीफ होता तो वहां पर हम आ जाता, जैसे यहाँ पे ना मतलब हमने कहा होता, यहाँ पर कुल ना, तो इसलिए वो एक हरकत दो हरकत को भी जो है सही तरीके से पढ़ना होता है। तो कुल ना के बजाय आप कहेंगे कुल ना हाशा लिल्लाहि, तो वहां पर अंडरस्टूड क्या होगा, हमने कहा। अब यहाँ पर ये ना क्या बता रहे कि औरतों ने कहा, हाशा लिल्लाहि पनाह अल्लाह की, मा अलिम ना नहीं हमने देखा, तो यहाँ पर जब आप पढ़ रहे हैं तो दो हरकत होंगे, मा अलिम ना अलैहि नहीं हमने जाना, आलिम इल्म से, इल्म यानी मालूम होना, नहीं हमने जाना अलैहि उस पर, मिन सुइन कोई बुराई, यानी कि जब हमने कोशिश की भी उसको पिछलाने की तो हमने नहीं देखा कि उसमें कोई बुराई थी या वो हमारी बुराई की तरफ मायल हो रहा था। क़ालत इम्राअतुल अजीजी, कहा, क़ालती औरत के लिए, इमरातुल अजीजी या अजीज की बीवी ने कहा, अल आना अब हस हसा जाहिर हो गया है, हक अल हक हक, यानी कि अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक्चुअली जब कैद में डाल दिया गया तो बाहर यही बात फैलाई गई होगी ना कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अजीज मिस्र की बीवी के साथ कुछ बुरा इरादा किया था, तो इस बिना पर जो है उनको जेल में डाल दिया गया है। सवाल तो आएंगे, तो सवाल में हमेशा इंसान क्या करता है, खुद को बेगुनाह साबित करता है, दूसरों पर जो है इल्जामात डाल देता है। तो वहां पे भी कुछ तो बोलना था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में क्यों है, तो यही बात फैला दी गई थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गलत इरादा किया था तो इस वजह से उन्हें जेल में डाल दिया गया। तो उस इल्जाम के साथ जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम वापस नहीं आना चाह रहे थे, तो वो चाह रहे थे कि उनके ऊपर लगा इल्जाम हटा दिया जाए। तो वहां पर जब ये सारी सिचुएशन आई कि उन औरतों को गवाही के लिए बुलाया गया, तो उन औरतों ने कहा कि हमने कोई बुराई नहीं देखी। तो अब और अल्लाह ताला की भी बड़ी इसमें हिकमत होती है, और साथ में अल्लाह ताला के इज़्ज़न यानी अल्लाह ताला का पूरा इख्तियार होता है लोगों के दिलों पर भी। तो अब ये जो अजीज मिस्र की बीवी थी, उसके दिल पर भी जो है अल्लाह ताला ने एक कैफियत तारी की कि उसके दिल ने मान लिया कि अब क्योंकि औरतों ने गवाही दे दी है तो वो अपनी जिद पर या अपनी गलत जो गुनाह था या अपने गुनाह पर अड़ी नहीं रही कि नहीं नहीं मैं पाक हूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ही ये नियत की थी, तो अल्लाह ने उसे भी वो उसके दिल में वो बात डाल दी थी कि वो अपने गुनाह का एतराफ कर ले। तो उसने क्या कहा, अल आन हसल हक, कि अब जाहिर हो गई हकीकत, अना रावत हो, तो अब ये कह रही है कि मैंने ही रावत तू, मैंने फिसलाया था उसे अन नफ्सी उसके नफ्स से, व इन्नहु और बेशक वो लमिन सादिकीन, वो क्या है, सिद्दीक है, सच्चा है। सिद्दीक आमतौर पर हम क्या कहते हैं कि जो जुबान यानी कि जो हमेशा सच बात बोले वो सिद्दीक है। उसके अलावा सच्चा कौन है,
جو اپنی اس کلیم میں جو ہم کہتے ہیں اللہ ہمارا رب ہے، یا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جو جب ہم کہتے ہیں ہماری اس بات میں ہم سچے ہوں تو صدیق کہتے ہیں۔ تو کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے بندے تھے، اللہ تعالیٰ کے رسول تھے، انہوں نے اپنے اللہ کو اپنا رب مان لیا ہے، تو ان کی اس اللہ کی وحدانیت پر، اپنے اس رب کے جیسے بندے ہونا چاہیے، اس معیار پر جب وہ اپنے آپ کو ثابت رکھ رہے ہیں تو اس کو صدیق کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو صادقین وہ سچوں میں سے ہے۔ ذالکا لیعلما، ذالکا یہ لیعلما تاکہ وہ جان لے، انی بے شک میں، لم اخن ہو نہیں میں نے خیانت کی اس کی بالغیبی۔ یہ کس کے بارے میں دیکھیں، سنگولر آ رہا ہے، تاکہ وہ جان لے نہیں میں نے اخن ہو اس کی خیانت، ہو اگین اس کی خیانت کی، بالغیبی غیب میں۔ کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہ جو عزیز مصر کی بیوی نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تھا نا، تو پھر ہو سکتا ہے کہ اس کے دل میں بعد میں، حالانکہ گواہی اسی وقت دے دی گئی تھی کہ غلطی اس کی ہے، اور اس نے بھی کہہ دیا تھا کہ تم غلط پر ہو، یوسف کو انہوں نے بری کر دیا تھا، لیکن ہو سکتا ہے کہ وقت کے ساتھ ان عورتوں نے گواہی، غلط گواہی دی ہو۔ اب یہاں پر آپ سین سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اس وقت تو ثابت ہو گیا تھا کہ یوسف علیہ السلام غلط پر نہیں ہے، لیکن جب یہ عورتوں کو اس نے محفل میں بلایا تھا اور وہیں پر اس نے دھمکی دی تھی کہ اگرچہ یوسف علیہ السلام نے وہ نہیں کیا جو یہ کہہ رہی ہے تو اسے ضرور قید میں ڈال دیا جائے گا، تو ہو سکتا ہے کہ ان عورتوں کے ساتھ مل کر ان عورتوں نے گواہی یہ دی ہو کہ ہاں ہم نے یوسف علیہ السلام کو ہی غلط پایا، تو ان کی گواہی کے بنا پر اس نے قید میں ڈال دیا تھا۔ تو یہ ایک بات رہ گئی تھی کہ یوسف علیہ السلام کے دل میں کہ ان کا جو مالک تھا وہ بھی انہیں غلط سمجھ رہا ہے، تو یہ یہاں پر دوبارہ انہی عورتوں سے گواہی لی جا رہی ہے کہ نہیں ہم نے پایا اس میں کوئی برائی، اس دن ہم نے کچھ بھی اس میں برائی نہیں دیکھی تھی۔ تو یہ کیوں کہا، سارا یہ سین کیوں کریٹ کیا گیا ہے؟ تو یہ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں، تاکہ وہ میرا جو مالک تھا وہ جان لے کہ میں نے اس کی غیر حاضری میں نے کوئی خیانت نہیں کی، یعنی میں نے اس کی بیوی کے ساتھ جو ہے کوئی برا ارادہ نہیں کیا تھا۔ وَأَنَّ اللَّهَ لا يهدي بے شک اللہ نہیں ہدایت دیتا قید الخائنین، خائنین یعنی کہ دغاباز کے فریب کو، خیانت کرنے والے کے جو چال ہوتی ہے اسے اللہ تعالیٰ جو ہے نہیں راستہ بتاتا۔ تو کہنے کا مطلب کیا ہے کہ اگرچہ میں غلط ہوتا تو میرا یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے، انہوں نے برا کیا تھا تو ان کی برائی سامنے آ گئی تھی، اور میری بے گناہی بھی اللہ تعالیٰ نے سامنے لے کر آ گیا۔ تو حالانکہ سارے واقعے میں آپ دیکھیں تو اس سے پہلے اگرچہ یوسف علیہ السلام نکل جاتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ خواب کی تعبیر بولنا، یہاں پر ہمارا یہ پارا ختم ہو رہا ہے، نیکسٹ پارا جانے سے پہلے ہم تھوڑا گرامر ٹچ کریں گے، تو اس لیے میں یہاں پر تھوڑا رک کر یہ بول رہی ہوں کہ یوسف علیہ السلام یعنی کہ تمام جو واقعہ ہم دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ کی، یعنی کہ زندگی میں ہونے والے واقعات، ایسا نہیں ہو سکتا کہ زندگی کچھ ایسا ایکویشن چلتا رہے کہ ابھی اللہ تعالیٰ یوسف علیہ السلام سے بہت خوش ہے تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی جو چال ہے اس کو ناکام کر دیتے، اور یوسف علیہ السلام واپس اپنے ابو کے پاس لوٹ آتے، یا پھر قیدیوں کو جب کہا، یا پھر جب عزیز مصر کی بیوی نے تہمت لگائی تھی تو وہ تہمت کو بھی واپس پلٹا دیتے اور یوسف علیہ السلام وہیں رہ جاتے، یا قیدیوں میں بھی جب کہا گیا کہ تم اپنے جب مالک کے پاس جاؤ تو انہیں میرے بارے میں ذکر کرنا، تو اس کو بھی شیطان نے بھلا دیا۔ یہ سارے سچویشنز ہو رہے ہیں۔ اب ایک عام انسان کی نظر سے آپ دیکھیں کہ سب کچھ برا ہو رہا ہے، ان کے بھائی، سوتیلے بھائی اپنے مکر میں کامیاب ہو گئے، وہاں پر عزیز مصر کامیاب ہو گئی، وہاں پر قیدی کو بس جا کر بولنا تھا وہ بھی بھول گیا، لیکن سارے میٹرز جو ہیں انٹر لنک کہاں پر ہو رہے ہیں؟ ان کے جو بادشاہ بننے کا، مصر کے آگے جا کر جو مصر میں بادشاہ بننے کا، یا انہیں جو ایک بڑے عہدہ ملنا تھا، اسی کی طرف جو ہے وہ راستے ہموار ہو رہے ہیں۔ تو کئی ایک بار ہماری زندگیوں میں بھی جب ہم دیکھیں کہ پلاننگز کے مطابق، ہمارے خواہشات کے مطابق
ہماری تدبیروں کے مطابق حالات نہیں چل رہے ہیں، تو اللہ سے بدگمان نہیں ہونا چاہیے، یا شیطان ہمارے آس پاس تو رہتا ہی ہے، وہ ضرور ہمارے اندر یہ بدگمانی ڈالتا ہے کہ دیکھو تم کتنی دعا مانگ رہے ہو، کتنی کوشش کر رہے ہو، تمہارے دوست کو یا تمہارے بھائی کو بڑی آسانی سے کامیابی مل گئی، لیکن تم پیچھے رہ گئے، تمہارا معاملہ ایسا ہو گیا، اللہ نے تمہارے ساتھ بڑا برا کیا۔ یہاں تک کہ انسان وہ سوچنے پر یا زبان سے بھی وہ کفری الفاظ کہہ دیتا ہے کہ اللہ تو میرے ساتھ میں انصاف ہی نہیں کرتا، اللہ میرے حق میں کچھ اچھا نہیں کرتا، میری تقدیر ہی بری ہے۔ نہیں، انسان کو اس طرح سے سوچنے کی بجائے ہمیشہ یوسف علیہ السلام کا واقعے میں ہمیں بہت صبر کا پیغام ملتا ہے، ہمیں اور بھی پازیٹیو رہنا ہمیں سکھاتا ہے، اللہ پر توکل کرنا سکھاتا ہے۔ اور خصوصاً اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، شاید وہ حدیث قدسی ہے، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جیسے میرے حق میں، میرے بارے میں گمان کرے گا، وہ اپنے حق میں مجھے ویسے ہی پائے گا۔ یعنی کہ ایک بندے کا ایک گمان ہے، جیسے یوسف علیہ السلام کنویں میں ڈالے گئے، پھر بھی اگرچہ یوسف علیہ السلام کو یہ گمان ہو کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے بہتری کی طرف ہی لے کر جا رہا ہے، عزیز مصر نے تہمت لگایا، اللہ تعالیٰ تیری نظر میں یہ سارا معاملہ ہے۔ ہاں، بندے کو ہر وقت یہ کرنا ضروری ہوتا ہے کہ وہ حق پر رہے، وہ صحیح پر رہے، وہ حالات کے آ، شکنجے میں آ کر اپنے آپ کو کسی برائی میں نہ ڈالے۔ اب جیسے کہ وہاں پر کنویں میں ڈال دیا تو انہوں نے اپنے بھائیوں کو برا برا کہنا، بددعا دینا نہیں شروع کر دیا، اور جب عزیز مصر نے تہمت لگائی یا اس سے پھسلانے کی کوشش کی تو اس کے بہکاوے میں نہیں آ گئے، اور جب قید خانے کی بات ہوئی تو ڈر کر بھی نہیں وہ اس کے فریب میں آئے۔ تو ہر جگہ ہر وقت اللہ کا خوف رکھتے ہوئے جو انسان اللہ پر توکل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے ہموار کرے گا۔ اور واقعی میں ہم جیسے کہ اس وقت بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر ایک انسان کے لیے جنت بھی ہے اور دوزخ بھی ہے، اٹ از آلریڈی ریڈی، اب بس انسان جدھر جا رہا ہے نا اس طرف کے راستے اسے ہموار ہوں گے۔ تو وہ اگر جنت جانے کی کوشش کر رہا ہوگا ہے تو ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی، دوسری کے بعد تیسری نیکی، وہاں پر آپ کو راستے ملتے جائیں گے، دروازے کھلتے جائیں گے اور جنت کی طرف آگے بڑھتے جائیں گے۔ وہی دوزخ بھی ریڈی ہے، اگرچہ انسان وہ والا راستہ چوز کرتا ہے تو یہ ایک برائی دوسری برائی، دوسری برائی تیسری برائی کی طرف لے کر جائے گی، دروازے کھلتے جائیں گے اور انسان جہنم کی طرف بڑھتا رہا ہوگا۔ آپ کامنلی دنیا میں بھی دیکھیں، آپ جو کرنا چاہتے ہیں اس کی طرف آپ شروع سے آپ ایز اے پیرنٹ ہی دیکھیں، بچے کو شروع سے اگر آپ کے ذہن میں ہے کہ بچہ ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، تو آپ کے دماغ میں پہلے سے بات ہوتی ہے کہ اس کو میتھس اور سائنس میں اچھا ہونا ہے۔ تو یہاں تک آپ بچوں کو بھی پڑھا رہے ہوتے ہیں تو لینگویجز میں بھی اگنور کر رہے ہوتے ہیں، سب سے زیادہ توجہ آپ کی میتھس اور سائنس پر رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، فائنل ایگزام کے لیے آپ بچے کو کہیں گے کہ سب میں سارے سبجیکٹس میں آپ کو اچھے مارکس لانا ہی ہے، وہاں پر کوشش رہے گی، لیکن شروع سے آپ کا مین فوکس کہاں پر رہے گا کہ بچہ میتھس اچھے سے پک اپ کر رہا اور سائنس اچھے سے پک اپ کر رہا، کیونکہ یہاں سے وہ پک اپ نہیں کرے گا تو آگے جا کر اس کے ہائر ایگزامس میں وہ ان سبجیکٹس میں وہ پیچھے رہ جائے گا۔ تو اس کے بعد 10th کے بعد جب 12th میں آپ کو آپشن لینا ہوتا ہے تو وہاں پر بھی آپ وہ لیتے ہیں جو آپ اپنے ذہن میں بات بنا رکھیے کہ آپ کو کیا بننا ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، نہیں کچھ اور ہے، تو وہاں پر آپ وہ آپشن چوز کریں گے۔ تو ایسے ہی ایک انسان گھر سے بھی نکلتا ہے، اسے جدھر جانا ہوتا ہے وہ شروع سے ہی وہ والے ڈائریکشن میں چل رہا ہے۔ ابھی آپ کو اسکول جانا ہے، وہ رائٹ ٹرن لینے کی بجائے آپ لیفٹ ٹرن لے لیں گے، لیکن پھر بھی آپ سوچیں گے کہ آپ اسکول چلے جائیں گے تو یہ پاسبل نہیں ہے۔ تو اس لیے انسان کو بھی جنت چاہیے یا جہنم اس کا ٹھکانہ ہو، یہ پہلے سے ہمیں طے کرنا ہے۔ جنت ہمارا ٹھکانہ ہو تو پھر جنت جانے کے لیے ہمارے لیے جو اللہ تعالیٰ نے گائیڈ لائنس دیے ہیں، جو راستے بتائے ہیں، اسی کے مطابق جو ہے ہمیں راستے چوز کرنے ہوتے ہیں۔ تو یہ زندگی میں جب بھی معاملات آ رہے ہیں، جو بھی معاملات آ رہے ہیں، اس میں ہمارا گمان کیا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہتری کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ تو یعنی کہ جو یہ جنت اور جہنم کا میں نے کیوں بتایا کہ دنیا میں بھی جو ہے ہمیشہ انسان کے اگلے سٹیپ اور کیا لینے والا ہے اس میں اس کے لیے دونوں انجام رہیں گے۔ اب جیسے 10th کا ایگزام ہے، بچہ سمجھ رہا ہے کہ میری تقدیر میں ہے کہ میں پاس ہو جاؤں گا تو میں ضرور پاس ہو جاؤں گا، تو ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائے گا، تو نہیں ہوگا۔ دونوں ہی راستے ہوتے ہیں،
उसे कामयाब होना है तो फिर वो रास्ते उसे अख्तियार करने होंगे जो उसे कामयाबी की तरफ लेकर जाएंगे। तो उसे मेहनत कर रहा है, पढ़ रहा है, सुबह शाम पढ़ाई कर रहा है, उसके डाउट्स क्लियर कर रहा है, जो भी है वो मेहनत कर रहा है। अब दूसरा है कि वो नहीं करेगा तो फिर उसके लिए जो है वो फेल होगा। तो वो दोनों रास्ते दुनिया में भी तय होते हैं। तो हर इंसान के आगे भलाई और बुराई दोनों होते हैं। इंसान अगर से सब्र करे, शुक्र करे, अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चलता रहे, तो उसके लिए आगे खैर और बेहतरी के रास्ते, कामयाबी के रास्ते ज़रूर होते हैं। अगर वहीं पर वो अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत करते हुए, हालात के हाथों मजबूर होकर अल्लाह ताला से बदगुमानी कर लेगा, तो फिर उसके लिए जो खैर के दरवाजे खुलने थे, उसने अपना डायरेक्शन जो है उसका डाइवर्ट हो गया, वो किसी गलत रास्ते की तरफ या नाकामी की तरफ, आजमाइशों की तरफ वो मुड़ जाएगा। तो इंसान को हमेशा अपनी जिंदगी में सही फैसले करना है और अल्लाह ताला के तकवे के साथ ही हमें जिंदगी गुजारना है। तो इंशाल्लाह हम अगला पैरा लेने से पहले थोड़ा सा ग्रामर जो अम, क्यों जरूरी है, हो सकता है कि इस क्लास में कुछ नए स्टूडेंट्स आए हुए हों, तो उन्हें ग्रामर अगर अच्छे से आएगा तो आयतों को समझना उनके लिए आसानी हो जाएगी। बस बहुत फास्ट हम कर लेंगे ये वीक, थर्सडे तक हम ग्रामर क्लासेस ही करेंगे। उसके बाद अगेन मंडे से हम अपना पारा 17 स्टार्ट कर लेंगे इंशाल्लाह। तो अगर से कोई है आपके नोन पर्सन जो ग्रामर करना चाह रहे हैं, तो आप उन तक मैसेज पहुंचा सकते हैं कि इस क्लास में थोड़ा ग्रामर रिवाइज हो रहा है, वो कर सकते हैं। और आप में भी जो भी इंटरेस्टेड होगा वो कल से इन टाइम ज्वाइन कर ले और थोड़ा ग्रामर अपना रिवाइज कर ले, सो दैट आयतों को समझने में आसानी होगी। तो ये तो बहुत आसान है। अच्छा, मैंने फर्स्ट टेबल यहाँ पे, सिर्फ टेबल्स ही करेंगे हम। तो इसमें हमेशा आपका टेबल का पैटर्न कैसा आएगा, थर्ड पर्सन, सेकेंड पर्सन, फर्स्ट पर्सन, ठीक है। थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन कौन है, जो हमारे दरमियान नहीं है। मैं फर्स्ट हूँ जो बात कर रहा है, तो मुतकल्लिम, कलाम करने वाला। सेकेंड पर्सन, आप सामने मेरे हाजिर है, ठीक है। तो थर्ड पर्सन कौन है, जब हमारे दरमियान नहीं है। हम्म, तो थर्ड पर्सन वाहिद यानी कि सिंगुलर, जमा प्लूरल, ठीक है। सिंगुलर प्लूरल हम इस वक्त करेंगे। जबकि अरबी में क्या है, ड्यूअल एक रहता है। ड्यूअल मतलब मसना, दो लोगों के लिए। आमतौर पर आपको इंग्लिश में, उर्दू में सब कैसे मिलेंगे, सिंगुलर एंड प्लूरल, एक, एक से ज्यादा। मगर अरबी में आपको कैसे मिलेगा, सिंगुलर, उसके बाद में दो, और टू पर्सन से एक अलग मिलेगा, दैट इज ड्यूअल। उसके बाद में जो है जमा प्लूरल होगा, ठीक है। लेकिन अब आसानी के लिए इस टेबल में सिर्फ सिंगुलर प्लूरल ही चल रहा है। तो हुआ मतलब वो पर्सन, जैसे कि इंग्लिश में ही कहते हैं। हुम, वो सब। और ये मैस्कुलिन जेंडर हम शुरू में कर रहे हैं, हुम, वो सब। अंता, आप, अंतुम, आप सब, अना, मैं, नहनो, हम सब, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद कर लें। तो जैसे आयतों में आ रहा है, हुआ, हुम, अंता, अंतुम, अना, नहनो, वहां पर आपको आयत समझ में आ जाना चाहिए। अना अब्दु का, अना मतलब मैं, अब्दु का आपका बंदा। तो बंदा कह रहा है। तो यहाँ पर हम देख लेंगे इसका अटैच्ड प्रोनाउंस। अटैच्ड प्रोनाउंस कैसे रहते हैं, जैसे अब ही हो गया, तो अब हिज नेक्स्ट। ही इज ए बॉय, हिज बैग इज, या ही, जैसे हिज स्टार्ट होता है, हिज स्कूल या हिज बुक, तो ही के बाद में हिज जैसे आता है वैसे यहाँ पर हु आएगा। रब्बुहु, उसका रब। रब्बुहुम, उन सब का रब। रब्बु का, आपका रब। रब्बुकुम, आप सबका रब। रब्बी, यहाँ पर जैसे या है, तो ये अटैच रहेंगे हमेशा। यहाँ पर ये डैश क्यों है, जिससे वो अटैच होगा, रब से अटैच हुआ, लेकिन आपका तर्जुमा यहाँ से जाएगा, उसका रब। अब हम देखा आपने, उन सब का रब, का यानी आपका रब, कुम, आप सबका रब, ई, मेरा रब, ना, हमारा रब। तो रब के लिए यहाँ पर बेहतरीन एग्जाम्पल है। आप इस वर्ड को कई बार देखते हैं आयतों में, और हम दुआ पढ़ते हुए भी, या रब्बी, ऐ मेरे रब। ऐसे ही रब्बना, रब्बना आतिना फिद दुनिया, रब्बना हमारे रब। रब्बु हो, उसका रब। रब्बुहुम, उन सब का रब। रब्बु का, आपका रब। रब्बुकुम, आप सब का रब। जैसे अभी मैंने कहा अब्दु का, अना अब्दु का, अना वो वाले टेबल से लेंगे आप। मैं, अना मतलब मैं, रब्बु का, अल्लाह ताला अगर से फरमा रहे हैं अना रब्बु का, जैसे मूसा अलैहि सलाम को, अना रब्बु का, मैं तुम्हारा रब हूँ।
اب مجھے کہنا ہے انا عبدک، میں تیری بندی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو ایسے آپ کو اس کو بائی ہارٹ کرنا ہے، صرف دیکھیں گے تو فائدہ نہیں ہوگا، اس کو آپ لکھیں، پریکٹس کریں اور بائی ہارٹ کریں، تو آپ کو جو ہے آیتوں کو سمجھنا آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اب جیسے یہاں پر انہوں نے اگزامپل دیا ہے انزلناہو، تو اس میں کتنے سارے ورڈز آ گئے دیکھیں، انزلہ ایک ورڈ ہے، اتارا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر نون الف نا ہے، ہم نے، ہو گیا، ہو اس کو، تو یہ اٹیچڈ ملیں گے آپ کو، انزلنا اتارا ہم نے اس کو، الیکا دیکھیں کا، آپ کی طرف، مبارکن یہ ورڈ کا ہے تو وہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، الیکا میں اٹیچڈ پروناؤن ہے کا، اوکے؟ یہ حالانکہ ہو چکا ہے تو میں بس جلدی جلدی جا رہی ہوں۔ تو اس کے اور ایگزامپلس ہیں، دینوں، دینہم، دینوں کا، دینکم، تو یہاں سے آپ ترجمہ کریں گے، اس کا دین، ان سب کا دین، آپ کا دین، اوکے؟ کتاب کا بھی ایگزامپل ہے، کتابکم کہیں گے آپ سب کی کتاب، کتابی میری کتاب، کتابنا ہماری کتاب، اوکے؟ تو یہیں پر انہوں تھوڑا سا فیمینائن جینڈر کو انٹروڈیوس کیا ہے، ہوا میل پرسن کو کہیں گے، ہیا فیمیل کو کہیں گے جیسے شی، ربو ہا آئے گا تو اس کا رب، کس کا؟ ہر، اب اردو میں دونوں کو ہی اس کا آئے گا، ربو ہو اس کا رب، ربو ہا اس کا رب، لیکن انگلش میں آپ کو سمجھ آئے گا، ربو ہو چھوٹا ہوا آئے گا تو ہز لارڈ، ربو ہا ہر لارڈ، اوکے؟ دینو ہا، جہاں بھی ہا آئے گا تو مطلب کیا ہے؟ فیمینن جینڈر ہے، اس کی کتاب، اس کا دین، تو انڈرسٹوڈ ہونا چاہیے کہ وہ ہر یوز ہو رہا ہے وہاں پر، اوکے؟ تو اس وقت اس کو تو ہاں، مذکر سے مؤنث، مذکر یعنی کہ مسکلائن جینڈر، مؤنث فیمینائن جینڈر، تو اس میں آپ کو سمپل کیا ہے، مسلم جو ہے مذکر ہے، یہ والا، یعنی کہ مسلم کہیں گے تو میل پرسن کے لیے، صالح، مشرک، یہ پورے میل پرسنس ہیں۔ اب اس کو مؤنث بنانے کے لیے، فیمینائن بنانے کے لیے صرف یہاں پر گول تا یاد رکھیں آپ، اس کے لیے ہنٹ میں ہمیشہ دیتی ہوں کہ جیسے اردو میں عورت تا ہوتا ہے، تو یہ تا جب بھی دیکھیں کہ انڈرسٹوڈ ہو کہ وہ فیمینین جینڈر ہے، مسلمہ رکائیں گے تو آپ مسلمہ کہیں گے، یا یوزلی کنٹینیو ہو رہا ہے مسلمتن یا مسلمتن، صالحتن، یہ فیمینین جینڈر کے۔ ابھی میں کہوں ہوا مسلم، ہیز اے مسلم، اسے کیا کہوں گی؟ ہیا مسلمتن، یہ ہیا ہے نا، یہ والا یوز ہو گیا، ہیا مسلمتن، شی از اے مسلم وومن، ہیا مسلمتن، یہ پلورل ہے، مسلمات، صالحات، مشرکات، یہ کیا ہے؟ جمع ہے، ٹھیک ہے؟ ہیا مسلمتن، شی از اے مسلم وومن، یہ ہننا آئے گا، ہننا مسلمات، وہ سب عورتیں، ٹھیک ہے؟ ایسے مومن کا فیمینائن، مومنہ، مومنات، یہ سنگولر ہے، یہ پلورل ہے، اوکے؟ تو اس کو آرام سے آپ بیٹھ کر تھوڑا پریکٹس کریں۔ ورک بکس بھی ہے، میں آپ کو اس پہ ڈالوں گی انشاءاللہ، آپ اس میں بھی ٹرائی کریں تھوڑا۔ تو لا آئے گا جیسے یہاں پر بتا رہے ہیں، حروف جر یعنی کہ پریپوزیشنز جیسے انگلش میں آتے ہیں، فار، آن، ان، اٹ جیسے پریپوزیشنز ہوتے ہیں، یہ عربی کے ہیں، لا، من، عن، مع، ٹھیک ہے؟ اس کے میننگس آپ کو پتا ہونے چاہیے۔ لا یعنی لیے، وہ یہاں پر دے رہے ہیں، آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں، دیکھیں لا کا ٹیبل جا رہا ہے، لا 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 لا، لا کو اگین یہ اٹیچ ہو رہا ہے، تو لا مطلب یہ آپ نے پڑھ لیے۔ تو ہمیشہ جب بھی اٹیچ ہوں گے نا، اردو میں ترجمہ ادھر سے ادھر جائے گا، ہو مطلب تھرڈ پرسن، اس کا، تو اس کے لیے، اس کے لیے، ان سب کے لیے، کا دیکھا آپ نے، کا یعنی آپ کے لیے، آپ سب کے لیے، میرے لیے، ہمارے لیے، اس عورت کے لیے، جو بھی اٹیچ ہے نا، ہو، ہم، کا، کم، یا، نا، ہا، اس کو اچھی سے آپ کو پریکٹس ہونی چاہیے، ہو یعنی اس، اب من کا مطلب ہے سے، ٹھیک ہے؟ ساتھ نہیں ہے، یہ غلط ہے، اس کو آپ ہٹا دیں، ہو یعنی اس سے، ان سب سے، کا یعنی آپ سے، کم آپ سب سے، منی مجھ سے، منا ہم سے، ربنا تقبل منا، آپ کہتے ہیں ربنا ہمارے رب، تقبل قبول فرما لے، منا ہم سے،
اگرچہ پلورل میں بات کر رہے ہیں، اگرچہ وہی صرف میں اپنی انڈیویجول بات کر رہی ہوں اللہ تعالیٰ سے، ربی تقبل منی، اے میرے رب مجھ سے قبول فرما لے۔ تو منہا اس عورت سے، ان ان یعنی بارے میں۔ آپ کو یہ یاد رکھنے کے لیے انہوں نے اگزامپل دیے ہیں، جیسے رضی اللہ عنہ، ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، اللہ راضی ہوا اس سے۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں عمر سے، اللہ راضی ہو اس سے، یعنی کہ دعا دے رہے ہیں ہم، گویا کہ دعا کے ساتھ بات کر رہے ہیں، رضی اللہ عنہ اللہ راضی ہوا ان سے۔ تو یہاں پر انہو اس سے، ان سب سے، آپ سے، آپ سب سے، مجھ سے، ہم سے، اس عورت سے، ٹھیک ہے۔ یہ مع کا مطلب ہے ساتھ، ان اللہ مع الصابرین، آپ نے سنا ہوگا، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ، مع یعنی ساتھ، تو اس کے ساتھ، ان سب کے ساتھ، آپ کے ساتھ، آپ سب کے ساتھ، میرے ساتھ، ہمارے ساتھ، مع اس عورت کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو یہ والے ٹیبلز پہ آپ پریکٹس کریں، اور یہ بھی پریپوزیشنز ہی ہیں، بی، فی، علی، الا، اندا۔ بی یعنی سے، اس کے لیے اگزامپل بسم اللہ، اللہ کے نام سے، تو وہ سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، السلام علیکم، اللہ کا ہی، یہ جب یا جوائن ہوتا ہے تو 2 ڈاٹس میں کنورٹ ہو جاتا ہے، علیکم، الیہ، سلامتی ہو آپ سب پر، انا للہ، بے شک ہم اللہ کے ہیں، اور ہمیں اسی کی طرف، تو الا مطلب طرف، ان دا پاس، تو اس کے میننگس یہاں پہ آپ کو مل جائیں گے، بی سے اور ساتھ، فی میں، الا پر، الا طرف، ان دا پاس، ٹھیک ہے۔ تو اس کا اگین آپ یہاں سے پریکٹس کریں گے، اس سے، ان سب سے، اس میں، ان سب میں، اس پر، ان سب پر، اس کی طرف، ان سب کی طرف، اس کے پاس، ان سب کے پاس، ایسے آپ کنٹینیو کریں گے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ پریکٹس کریں کل تک، کل ہم تھوڑا اس میں 1-2 سوال کر کے پھر آگے کے ٹیبلز پہ جاؤں گی میں، ٹھیک ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیر۔